बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खबर ये भी हो सकती थी आज के दिन ज़ेरे बहस या ज़ेरे मौज़ू के सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो ट्रायल है उसके खिलाफ वफाकी वज़ारत दिफ़ा और केपी की हुकूमत की जो अपीलें हैं वो इस वक्त समाअत के लिए लग गई हैं और आईनी बेंच जो है उसकी समाअत कर रहा है और वहाँ पे जो चुटकुले छूट रहे हैं और जो ऑब्जर्वेशंस आ रही हैं उसकी लम्हा बलम्हा रिपोर्टिंग आले यूथड़ और आले पटवार जो है वो अपने अपने नुक्ता नज़र से कर रहे हैं और यूथरों ने फौरी तौर के ऊपर कुछ जजेस की जिसके अंदर आईनी बेंच के सरबराह भी शामिल हैं उनके खिलाफ शुरू कर दिए। बात इस पे भी हो सकती थी कि इस वक्त जो है वो अडयाला से जो रोज़ाना फ्रस्ट्रेशन से भरी हुई एक ट्वीट एक पोस्ट वो करते हैं जनाब इमरान अहमद खान न्याजी और कभी वो फ़ौज के ऊपर हमलावर होते हैं, उसको 71 का हवाला दे के ताने देते हैं और फिर उनके आले यूथड़ जो है, वो आहो नहीं आहो शुरू हो जाते हैं। इसके ऊपर भी बात हो सकती थी, आज फिर उन्होंने एक फिर सड़ी हुई छोड़ी है, फ्रस्ट्रेशन छोड़ी है, जिसके ऊपर मैंने एक साहब से पूछा कि की हो रहा है? उसने कहा पागल हो गए है, ठीक है, फ्रस्ट्रेट हुआ है। और इस फ्रस्ट्रेशन के अंदर जब उसे पता चल रहा है कि आगे से कुछ नहीं मिल रहा और लेटने के बावजूद भी कुछ नहीं मिलना बल्कि लॉटरियां लेने गधे तो लॉटरियां लेते हैं ना वो हैं हाँ तो लॉटरियां लेने के बावजूद भी कुछ नहीं मिलना तो अब वो गाला कड्डन पे आ गया। ये इसके ऊपर भी बात हो सकती है और होनी चाहिए, बाकी लोग करेंगे। बात आज इस पे भी करने को दिल कर रहा था। आज मरियम बीबी ने एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। प्रोजेक्ट तो पहले का है लेकिन अनाउंसमेंट वगैरह पहले हुई होगी, लेकिन आज उन्होंने बाकायदा उसका इफ्तिताह किया है कि अगर कोई नौजवान बेरोज़गार है और वो अपने मोहल्ले के अंदर वो क्लिनिक खोलना चाह रहा है तो सरकार उसको कर्ज़ देगी। शर्तिया नए प्रिंटों के साथ लॉन्च हुआ है, लेकिन उसमें मरियम बीबी ने जो बात कही है जो इम्पोर्टेंट थी कि ये जो शुगर के मरीज़ जो हैं इंसुलिन लगाते हैं, ये भी लोगों के घर में पहुँचाई जाया करेगी। मेरा ख़्याल है कि अगर वो मतलब निज़ाम बनाने की बात करें, देखिए महकमा सेहत जब इसमें कूदेगा तो वो कॉम्पिटिटिव रेट के ऊपर सस्ते तरीन वैक्सीन ले लेगा और लोगों को सप्लाई भी हो जाएँगी। दरमियान में से कुछ ब्यूरोक्रेट की दिहाड़ी भी लग जाएगी। उसकी बजाय अगर रेगुलेटरी अथॉरिटी को बेहतर बना दिया जाए कि चौथे के दिन किसी न किसी दवाई की शॉर्टेज हो जाती है और फार्मास्यूटिकल का इतना खौफनाक माफिया है, सब्सिडी भी खाते हैं, एक्सपोर्ट भी नहीं बढ़ाते और चौथे के दिन दवाइयाँ शार्ट करके वो 10-10 गुना कीमत के ऊपर वो दवाई बिक रही होती है। जब तक वो हम तक या मीडिया तक शोरो होगा पहुँचता है, तब तक वो अरबों रुपए की दिहाड़ी लगा के साइड पे हो चुके होते हैं। तो अगर सिर्फ रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को बेहतर कर दिया जाए कि ये इंसुलिन जो है ये ओपन मंडी के अंदर भी कंट्रोल प्राइस के ऊपर साल के 12 माह दस्तयाब रहे, तो ज़्यादा मुनासिब होगा इसकी बजाय कि आप साल में 1 दफ़ा या 2 दफ़ा परचेज़ करके और लोगों को तक़सीम करें। उनको मतलब जो लोग अफ़ोर्ड कर सकते हैं अपनी इंसुलिन खरीदना, जो अफ़ोर्ड कर सकते हैं वो तो बैरूनी मुल्क से भी मंगवा सकते हैं ना, मैं उनकी बात नहीं कर रहा। हम जैसे सफ़ेदपोश जो इस पैसे से नहीं लेना चाह रहे, उनके लिए बाज़ार के अंदर दस्तयाबी दवाई की दस्तयाबी की सहूलत जो है वो हो सकती है मुनासिब रेगुलेशन के ज़रिए। तो उसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो होनी चाहिए। बहरहाल ये इक़दाम भी अच्छा है कि कुछ लोगों की अफ़ोर्डेबिलिटी का मसला है, तो उनको ना सिर्फ़ के इज़्ज़त के साथ मुझे याद है, हमारे एक दोस्त थे, उनके नाना जो थे वो हर 15 दिन के बाद जाके हॉस्पिटल में 3-4 घंटे लाइन में बैठा करते थे, बुज़ुर्ग आदमी थे और दवाई लेनी होती थी उन्हें। टीबी की दवाई थी या शुगर की दवाई थी, इस तरह की कोई दवाई थी। तो इन जैसे लोगों की और रिटायर्ड टीचर थे वो, इन जैसे बुज़ुर्गों को अगर उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह किए बगैर और लाइन में लगाए बगैर उनको घर पे पहुँच जाती है, तो बहुत अच्छी बात है।
لیکن اگر اس کی روایتی نظام کے اندر فراہمی کو بھی ممکن بنا دیا جائے، مثلا دیکھیے نا، ایک ٹیکہ ہے جو کہ ہارٹ اٹیک ہونے کے 1 گھنٹے کے اندر اندر لگ جائے تو بندے کی جان بچائی جا سکتی ہے، لیکن اس کی ایک لسٹ بھی جاری کی ہوئی ہے سرکار نے کہ فلاں فلاں جگہ کے اوپر لاہور میں 3 ہاسپٹل نامینیٹ کیے ہوئے ہیں۔ وہ میں نے پچھلے دنوں ایک ٹویٹ کر دی تو فوری طور پہ کچھ لوگوں نے فون کر کے بتایا کہ سر یہ ونس اپون اے ٹائم ہوتا تھا، اب یہ کہیں پہ دستیاب نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ریبیز کی جو ویکسین ہے وہ بھی ساؤتھ پنجاب کے بیشتر ہاسپٹلز میں دستیاب نہیں ہے اور بازار سے بھی دستیاب نہیں ہوتی، حالانکہ بنتی بھی اسلام آباد میں ہے۔ تو یہ اس طرح کے ریگولیشن کے جو اقدامات ہیں ان کو زیادہ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ اس دفعہ آپ کو اور مجھے تو آلو مہنگی قیمت پہ مل رہے ہیں، لیکن اس کا جو دوسرا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ کسان کو بھی اس دفعہ اچھا اب تک منافع مل رہا ہے۔ تو میں نے کہا، میں نے آج جو اب ہمارے ہمسائے ہیں اظہر شاہ صاحب، تو میں نے ان سے مارکیٹ کی رپورٹ لینے کے لیے فون کیا۔ انہوں نے کہا اللہ آج مینشن میں کرتے نہ کہتے مریم نواز شریف نے بیڑا اٹھا لینا آلو سستے کرانے کا، تو جس طرح گندم ہماری قیمت پہ انہوں نے سستی کرائی تھی، اس طرح آلو بھی ہماری قیمت پہ سستے کرائیں گے۔ ویسے شاہ صاحب پی ایم ایل این کے سپورٹر ہیں، ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا، میرا ہانسا ہی نکل گیا، لیکن میں کہا نہیں، ہمارے کس سیگمنٹ کی، ہماری سوسائٹی کے کسی بھی سیگمنٹ کو اچھا اگر مل رہا ہے، رونا ضرور، رونا تیسی رونے ہیں نا جو تو اوریجنل زیادتی ہوندی ہے، لیکن اچھا بھی جو ہو رہا ہے اس کی بھی ہم بات کریں۔ تے شاہ صاحب تہاڈی ایڈوائز دے خلاف میں مینشن کر دیتا۔ ہاں، اس دفعہ ہمارے جسے کہنا چاہیے گندم کم کاشت ہوئی ہے، جو کہ حکومت کے لیے تشویش کا باعث ہونی چاہیے۔ اس دفعہ مکئی زیادہ ہے، آلو کی فصل بھی اچھی ہے اور اس کا نرخ بھی اچھا ہے ابھی تک۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ تمام خبریں جو ہیں ان کے اوپر الگ الگ ہمیں گفتگو کرنی چاہیے اور اس کی نشاندہی بھی کرنی چاہیے لوگوں کو کہ جناب یہ کچھ معاشرے کے اندر یا سوسائٹی کے اندر یا اکانومی کے اندر اچھا بھی ہو رہا ہے۔ یار لوگوں کے پاس جو لوگ کہتے ہیں نا جی مہنگائی بڑھی ہے، تو ان لوگوں کے پاس ریونیو بھی آ رہا ہے۔ لیکن ان تمام باتوں سے ہٹ کے میں جس امر کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو مین ایکسپورٹ کا سیکٹر ہے جس کو ہم ٹیکسٹائل کہتے ہیں، اور ٹیکسٹائل کی برآمدات میں اضافہ ہوا ہے، یعنی کہ پچھلے سال جو کپاس کی پیداوار میں اضافہ ہوا تھا اس کے نتائج ہمارے سامنے آئے۔ کپاس اگی، آپ نے اس کا پہلے اس سے بنولے کو الگ کیا، بنولے کو الگ کر کے پھر آپ نے اس کی روئی سے دھاگا بنایا، دھاگے سے کپڑا بنایا، اس کو جناب رنگ شنگ کیا، رنگ کرنے کے بعد اس کے اپنا کپڑے شپڑے بنائے ہیں، آہو اب میرا بھی کوٹ نما ہے جی، رنگ کے کپڑے شپڑے بنائے، اس کے بعد ایکسپورٹ کیے۔ تو آپ پوچھیں گے کہ جنوری میں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں، ابھی تو مالی سال جون میں ختم ہونا ہے، تو جو ہمارا ٹیکسٹائل ہے اس کا سرکل یوں ہی چلتا ہے۔ جنوری میں آرڈرز پکڑتے ہیں آپ جا کے، فرینکفرٹ میں جو ہوتا ہے ٹیکسٹائل کا عالمی میلہ، اس میں آرڈر پکڑے جاتے ہیں، پھر آرڈر پکڑ کے آپ لاتے ہیں اور پھر جو کپڑا خریدتے ہیں یا دھاگا خریدتے ہیں مارکیٹ سے، اس کے ٹاول بناتے ہیں یا بیڈ شیٹیں بنواتے ہیں، پھر اس کی رنگائی کرواتے ہیں، تو کرا کے آپ جون جولائی سے سپلائیز بھیجنا شروع کرتے ہیں جو کہ نومبر دسمبر تک جاتی ہے۔ دسمبر میں تو کوئی بدقسمت کنسائنمنٹ ہوگی جو پہنچتی ہوگی، اور پھر پیک اس کا جو ہوتا ہے، انتہا جو ہوتی ہے وہ کرسمس کے موقع کے اوپر ہوتی ہے، کیونکہ وہاں پہ کرسمس جو ہے وہ مذہبی کے ساتھ ساتھ کمرشل جذبات کے ساتھ بھی منائی جاتی ہے، تو پھر وہاں پہ وہ پہنچ جاتا ہے۔ تو اہم خبر ہے، ٹیکسٹائل جب چلتا ہے تو پاکستان کی پوری معیشت چلتی ہے، اور اگر ٹیکسٹائل کے شعبے کے اندر اس وقت تک آدھا سال گزر گیا ہے، آدھے سال کا ڈیٹا بتا رہا ہے کہ 24 سے 26% تک کا اضافہ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی اس سال ٹیکسٹائل کی جو برآمدات ہیں وہ 15 سے 16 ارب ڈالر نہیں بلکہ جسے کہنا چاہیے 18 سے 19 ارب ڈالر ہونے جا رہی ہے۔ زیادہ ڈالر ہمیں آ رہے ہیں تو خوشی ہونی چاہیے، اچھی باتیں ہیں، ان کے اوپر بات ہونی چاہیے، لیکن نہیں، ہماری قوم کو سیاپا فروشی کی عادت ہے اور سیاپا ہی بکتا ہے۔ آج پھر سیاپا میں نہیں بیچ رہا، ٹھیک ہے، ایس بھی لاگ تے تسی ذرا
हैप्पी हैप्पी हो, मतलब खुशी खुशी का इजहार करो कि पाकिस्तान की मीशत बहाल हो चुकी है, आगे को चल पड़ी है। रेंगना शुरू नहीं हुई, अब बाकायदा चलना शुरू हुई। इसके अलावा मैंने अदर शाह साहब से ये भी पूछा कि पिछले दिनों सोशल मीडिया पे खबर डाली गई थी कि ये गन्ने के काश्तकारों का इस्तेसाल हो रहा है। उन्होंने कहा नहीं, अच्छा रेट मिल रहा है और गन्ने वाले भी खुश हैं। और एक दो और शोबा जात जो हैं जिसके अंदर मकई जो है, पाकिस्तान दुनिया के अंदर मकई का 5वां बड़ा एक्सपोर्टर जो है वो बन के उभरा है। और पंजाब हुकूमत के एक आला हाकम से मेरी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि हमें गवर्नमेंट एज ए गवर्नमेंट अप्रोच किया जा रहा है मुख्तलिफ महकमों की तरफ से कि हम उन्हें मकई की सप्लाईज फराहम करें। तो इसलिए हमारी कोशिश होगी कि किसान ज़्यादा से ज़्यादा इसकी तरफ मूव करें। तो जो गंदम इस दफ़ा कम लगी है, जिसके लिए हुकूमत को तशवीश में मुब्तला होना चाहिए, अगरचे स्मगलिंग रोक के आफा साहब ने इंतज़ाम कर लिया, लेकिन अगर जो गंदम सप्लाई की जा रही है, जो गंदम की सप्लाई का काश्त कम हुई है, उसकी जगह पे मकई काश्त हुई है। तो दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला आपको आपके, मेरे और हम सब के मुल्क के लिए के अंदर खुशहाली लाए, मुआशी बेहतरी लाए, लोगों की ज़िंदगियाँ आसान हों। अब तक के लिए इतना ही, अगले व्लॉग के अंदर फिर हाज़िर होगी। अल्लाह तबारक व तआला आपको आसानियाँ अता करे और आसानियाँ ख़ल्क़े खुदा में तक़सीम करने की तौफ़ीक़ अता करे।